अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और मैं भी ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। आज एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ आप लोगों की खिदमत में। तो जनाब, आज मैं आप लोगों के लिए अपनी दूसरी हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ और वो मैं आपको सुनाऊंगी। मुझे यकीन है आप लोगों को पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो इसको और ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और देखें। अगर इस पे ड्रामा बन सकता है या मूवी बन सकती है तो बनाएं और इसको हिट कर दें। तो मैं आपको सुनाती हूँ अपनी आज की कहानी। तो मेरी कहानी का उन्वान है बदरूहें। तो स्टार्ट करते हैं। आज 25 दिसंबर की एक यकबस्ता रात थी और वो अमेरिका में रहती थी। क्रिसमस के दिन फंक्शन अपने अरूज पर होते हैं, तो ये आज भी यही हाल था। उसका एक बहुत ही बड़ी क्रिसमस पार्टी में इनविटेशन था जिसमें उसको जाना था और वो अकेली रहती थी। उसके फैमिली मेम्बर सारे पाकिस्तान में थे, तो वो अमेरिका में अकेली रहती थी पढ़ने की वजह से और जॉब करने की वजह से। तो उसने जो है उसका एक बॉयफ्रेंड था जिसके साथ वो रहती थी। बॉयफ्रेंड अपनी जॉब पे गया हुआ था। उसने कहा कि मैं वहीं से जो है जॉब पे फंक्शन में आ जाऊँगा, तुम चली जाना। तो वो रेडी हो रही थी। उसने अपना रेड ड्रेस निकाला, सबसे खूबसूरत महंगा तरीन जो उसके बॉयफ्रेंड ने उसको दिलाया था, और वो उसने जेब तन किया और साथ मैचिंग का पर्स, मैचिंग शूज़, मैचिंग ज्वेलरी पहनकर जब वो तैयार हुई तो शीशे में ख़ुद को देखे बिना नहीं रह सकी और उसके मुंह से निकला वाओ। जब इसको आमिर देखेगा तो वो बहुत ज़्यादा खुश होगा कि आज वो बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा प्यारी लग रही थी। तो वो तैयार होके अपनी न्यू ब्रांड गाड़ी में बैठी और ये पार्टी जो थी एक शहर से काफ़ी दूर वीराने में एक जगह थी, वहाँ पर सेलिब्रेट की गई थी और उसे ऐसी जगहें देखने का बहुत शौक़ था। दूर दराज इलाक़ों में उसको जाने का बहुत शौक़ था। तो उसने ही अपने बॉयफ्रेंड से बोलकर ये पार्टी में जाने का प्रोग्राम बनाया था। तो आज उसकी ये ख्वाहिश पूरी हो रही थी। तो पार्टी भी रात की थी और उसको जाना था, तो तैयार होके निकली और वो बहुत तेज़ गाड़ी चलाती थी, लेकिन ट्रैफिक के अज़्दहाम में उसको तेज़ चलाने का मौका नहीं मिल रहा था। खैर, ट्रैफिक से बचा के तकरीबन 1.5-2 घंटे की ड्राइव के बाद वो उस जगह पे पहुंची। तो पार्टी अपने अरूज पर थी और सब लोग डांस कर रहे थे, नाच रहे थे और खूब एंजॉय कर रहे थे, हल्ला गुल्ला कर रहे थे। खाने पीने का सिलसिला स्टार्ट हुआ तो मज़े मज़े के खाने, नित नई डिशेस और पता नहीं क्या क्या उसके सामने आया। और अभी तक आमिर का कुछ पता नहीं था कि वो कहाँ पर है। वो उसका वेट कर रही थी कि कब वो आए और वो उससे मिले और उसको दिखाए कि वो कितनी प्यारी लग रही थी। तो वो बस यही, अभी वो खाने के बारे में सोच ही रही थी कि खाना स्टार्ट हो गया और आमिर अभी तक नहीं आया कि पीछे से आकर उसको किसी ने हू डराया। तो वो एकदम से चौंकी तो देखा तो आमिर खड़ा हुआ था और उसने बोला कि यार, मुझे ऑफिस में काम निपटाते निपटाते देर हो गई, तो अब मैं फ्री हो गया हूँ और मैं गाड़ी लेकर नहीं आया हूँ, मैं तुम्हारे साथ ही वापस जाऊँगा। और फिर वो दोनों एक दूसरे के गले लगाते हुए हंसी खुशी, और उसने उसकी बहुत तारीफ़ करी कि तुम बहुत प्यारे लग रहे हो। उसने भी कहा कि तुम बहुत प्यारी लग रही हो। इसी तरह तारीफ़ों के पुल बांधते बांधते वो खाने की मेज़ पर पहुँचे और खाने से लुत्फ़अंदोज़ होते होते उन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करना शुरू कर दी। और ड्रिंक करते करते वो लोग, पार्टी बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी और लोगों ने जाना शुरू कर दिया था। वो ड्रिंक करते जा रहे थे और एक दूसरे की आंखों में देखते जा रहे थे और एक दूसरे को मोहब्बत भरी नज़रों से देखते जा रहे थे और तारीफ़ करे जा रहे थे। इतने ड्रिंक करने के बाद वो बेहोश होके गिर गए दोनों और पार्टी में से सब लोग चले गए, दरवाजे बंद हो गए और वो लोग, उनको कोई देख ना सका कि वो लोग उसी जगह पर रह गए। जब आधी रात को उनकी आँख खुली तो देखा, खुद को बंधे हुए पाया और उस जगह पे काफ़ी ज़्यादा अंधेरा था, हाथ को हाथ नहीं सुझाई दे रहा था। तो थोड़ी देर में दरवाज़ा खुला और लाइट जली। देखा तो एक अजीबो-गरीब किस्म की मखलूक अंदर दाखिल हुई जिसके बाल बड़े-बड़े बिखरे हुए थे और नाखून बड़े-बड़े, आँखें लाल
انگارہ ہو رہی تھی، وہ کمرے میں داخل ہوا، اس کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکل رہی تھی، اس نے ان دونوں کو گھورنا شروع کر دیا، اور ان دونوں کے ہاتھ پاؤں بنے ہوئے، ہاتھ نہیں بنے ہوئے تھے، ان کو رسیوں سے کرسی کے اوپر باندھا ہوا تھا لیکن ہاتھ نہیں بنے ہوئے تھے، تو وہ آ کے عجیب و غریب آوازیں نکال کے ان کو گھورنے لگا، اتنی دیر میں دروازہ پیچھے سے کھلا اور لوگ بھی اندر داخل ہونا شروع ہو گئے، سب کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ برتن تھے جس میں بڑے بڑے گوشت کے پیس تھے، کچے گوشت کے پیس تھے، اور ایک بڑا سا تھال تھا جس میں خون نما کچھ چیز رکھی بھری ہوئی تھی، انہوں نے آتے کے ساتھ اس گوشت کے اوپر ٹوٹ پڑے اور وہ کھانا شروع کر دیا، اور وہ کتوں کی طرح کھا رہے تھے، بھنبوڑ رہے تھے، اور اس خون کو وہ پی رہے تھے، تو وہ اس نے جب دیکھا، عامر نے جب دیکھا کہ وہ تو اپنی ان چیزوں میں مگن ہو گئے ہیں، اس نے سوچا کہ پلان کرا کیا کیا جائے کیا کیا جائے، اچانک سے اس کا فون بجنا شروع ہو گیا، اس نے فون اٹھایا، اس کے دوست کی کال تھی، اتفاق سے اس کا فون اس کی جیب میں ہی تھا، اس نے بولا اس طرح تھا، وہ اسی جگہ پہ پھنس گیا ہے اور یہاں پہ عجیب و غریب قسم کی مخلوق ہے، یار تم پولیس لے کے پہنچو، اس نے سارا راستہ ان کو سمجھا دیا اور فون رکھ دیا، وہ کھا پی کے مست ہو کے سو گئے، اور ہر کوئی اپنی جگہ پہ گرا ہوا تھا، ان کی جانیں تھیں کہ موٹے موٹے بڑے بڑے سے جسم تھے، اور وہ بہت زیادہ خوخار تھے، وہ لوگ ڈر رہے تھے کہ کہیں اٹھ نہ جائیں، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ وہ سب سو گئے، اور تقریباً فون کال کو کافی دیر گزر چکی تھی، باہر سے سائرن کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں، سائرن کی آوازیں آنے پر وہ اچانک سے سب غائب ہو گئے کمرے سے، اور پردہ ہلتا رہ گیا، اور سارے برتن ہر چیز غائب ہو گئی، کمرہ ایک دم نیٹ اینڈ کلین ہو گیا، جب پولیس اندر پہنچی اور لوگوں کو بنے ہوئے پایا تو کھولا اور سارا ماجرا لوگوں نے بیان کیا، وہ ان لوگوں کو باہر لے کے آئے اور ایک سیف جگہ پر بٹھا کر ان کو ساری چیزوں سے آگاہ کیا کہ تمہاری وائف نے، تمہاری گرل فرینڈ نے ہی یہاں آنے کا پروگرام بنایا تھا، اور یہ ایک آسیب زدہ جگہ تھی، اور یہاں پر یہ پھانسی گھر تھا جہاں پہ بہت سارے لوگوں کو پھانسی دی گئی تھی، جس کی وجہ سے یہاں پہ روحیں بھٹکتی ہیں، اور تم لوگوں کو بھی انہی لوگوں نے پکڑا تھا، وہ تو ہمارے آنے کی وجہ سے وہ غائب ہو گئے اور انویزیبل ہو گئے اور یہاں سے غائب ہو گئے، جس کی وجہ سے تم لوگوں کی جان بچ گئی، چلو اب تم واپس اپنے گھر چلو۔ وہ دونوں گھر واپس پہنچ کے گلے لگ کے ایک دوسرے کے بہت روئے، اور اس نے اس کو بہت ڈانٹا کہ تمہاری ایسی بیجا فرمائشوں کی وجہ سے مجھے یہ دن دیکھنا پڑا، اگر میرے پاس فون نہیں ہوتا اور میں فون نہیں کرتا تو آج ہم زندہ نہ ہوتے۔ خیر بہرحال سب نے بتایا کہ وہ بد روحیں تھیں اور بہت زیادہ بری روحیں تھیں، جنہوں نے آج تک کسی کو زندہ نہیں چھوڑا تھا، لیکن اللہ کی کرنی اور ان لوگوں کی نا آیت الکرسی وغیرہ پڑھنے کی وجہ سے وہ لوگ بچ گئے تھے، اور اس کے دوست کا اس نے بہت زیادہ شکریہ ادا کیا جس نے اس کو بچایا تھا، اور آج بھی جب وہ یہ واقعہ سوچتے ہیں تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور آج ان دونوں کی شادی کو 10 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، ان کے 2 بچے ہیں، اور ماشاءاللہ سے وہ بہت ہنسی خوشی اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو جناب یہ تھی آج کی سٹوری، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، میں اپنا اسی طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے انویزیبل ہو کے اسٹوریز کو پیش کروں گی، آپ لوگوں کا کام ہے کہ میری اسٹوریوں کو لائک کریں، کمنٹس کریں، لائک کریں، سبسکرائبر میں اضافہ کریں، اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، اپنا جہاں رہیں ہنستے رہیں مسکراتے رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں کینیڈین گرل ملوں گی ایک نئی اسٹوری کے ساتھ، جب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا ہمیشہ خیال رکھتے رہیں۔ اس وقت رات کے بج رہے ہیں 3، تو میں جا رہی ہوں سونے، تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، گڈ نائٹ، ہیو اے گریٹ ایوننگ، بائے بائے، چاؤ، شبھ راتری، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔